डोमेन नंबर 6 सिक्योरिटी असेसमेंट एंड टेस्टिंग के अंदर आज हम वनरेबिलिटी असेसमेंट को देखते हैं। वनरेबिलिटी असेसमेंट होती है इट्स अ प्रोसेस ऑफ आइडेंटिफाइंग, क्वांटिफाइंग एंड प्रायोरिटाइजिंग द वनरेबिलिटीज़ इन ए सिस्टम के किसी भी सिस्टम की किसी किस्म की हमने वनरेबिलिटीज़ को अगर जानना हो कि हमारे सिस्टम्स के अंदर क्या क्या वीकनेसेस हैं तो उस चीज़ के टेस्टिंग के लिए जो हम यूज़ करते हैं चीज़ उसे हम वनरेबिलिटी असेसमेंट कहते हैं। अब वनरेबिलिटी असेसमेंट के अंदर सबसे पहले जो हमारे पास आता है वो है पोर्ट स्कैनिंग। अब पोर्ट स्कैनिंग जो है ये कोई इतनी इंटेंसिव नहीं होती है। इससे पहले कि हम वनरेबिलिटी असेसमेंट देखें एक और जहन में आप टर्म लिखें जिसे हम रिकॉनेसेंस कहते हैं। उसके अंदर दो टर्म्स आती हैं, एक एक्टिव रिकॉनेसेंस है, एक पैसिव रिकॉनेसेंस है। पैसिव रिकॉनेसेंस होती है कि अगर हम किसी सिस्टम के बारे में इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं लेकिन हम उसके अंदर पेनिट्रेट नहीं कर रहे हैं तो वो पैसिव होगी क्योंकि हम सिर्फ डेटा कलेक्ट कर रहे होते हैं। एक्टिव रिकॉनेसेंस होती है जब हम एक्टिवली एंगेज करते हैं और उन सिस्टम्स के अंदर पेनिट्रेट करने की कोशिश करते हैं। पोर्ट स्कैनर जो है ये इंटेंसिव नहीं है, ये एकदम नॉर्मल है। जिस तरह आप ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कोई भी सिस्टम्स आपके पास हों, आप उसके अंदर देखना चाह रहे हो कि इसके अंदर कौन कौन सी पोर्ट्स ओपन है। ए पोर्ट स्कैनर इज़ एन एप्लीकेशन डिज़ाइन टू प्रोब द सर्वर या होस्ट की ओपन पोर्ट्स जो भी कोई अवेलेबल है उन्हें प्रोब करते हैं। Such as applications that might be used by the administrators, usually in organizations के अंदर administrator use करते हैं to verify the security policies, network and attackers, to identify network services running on host and exploits। कि कोई applications अगर कोई एक individual department या individual भी run कर रहा है तो वो इन पोर्ट्स के थ्रू उन सिस्टम्स को चेक करते हैं कि कहीं इन पोर्ट्स के थ्रू तो इन सिस्टम्स के अंदर किसी किस्म की पेनिट्रेशन नहीं हो रही है ताकि हम उस चीज़ को अवॉइड कर सकें कि कोई इस चीज़ को एक्सप्लॉइट करे लेटर। वनरेबिलिटी स्कैन के अंदर हमारे पास आता है कि वनरेबिलिटी स्कैनर इज़ अ कंप्यूटर प्रोग्राम डिज़ाइन टू असेस द कंप्यूटर नेटवर्क्स एप्लीकेशंस एंड देयर नॉन वीकनेसेस। कि अब हम एक किसी एप्लीकेशन के थ्रू हम रन करते हैं किसी भी सिस्टम की वनरेबिलिटीज़ को। वो ऑपरेटिंग सिस्टम हो सकता है, वो किसी भी एप्लीकेशन हो सकती है, वो हमारे पास ओरेकल नहीं कोई भी एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग सिस्टम्स हो सकते हैं या किसी किस्म की भी उनके पास जो भी सर्विसेज रन हो रही हैं उन्हें हम डिटेल में देखते हैं कि कहीं उसके अंदर तो किसी किस्म की ऐसी पोर्ट्स या कोई चीज़ें ओपन नहीं है जिसके थ्रू वो एप्लीकेशंस को हम टारगेट कर सकें। अब बाज़ औक़ात होता है कि हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम प्रॉपर्ली पैच्ड नहीं होते क्योंकि उनके ऊपर हमने लेटेस्ट अपडेट से इंस्टॉल नहीं की होती, तो हम एक वनरेबिलिटी स्कैनर के थ्रू उन चीज़ों को नोट करने की कोशिश करते हैं कि ये नॉन वनरेबिलिटीज़ हैं ऑपरेटिंग सिस्टम्स की, कि ये सिस्टम्स प्रॉपर्ली उसके लिए पैच्ड हैं कि नहीं है। इसके बाद आप जहन में एक और चीज़ रखें जिसे हम फजिंग कहते हैं। फजिंग इन्हें प्रोग्रामिंग और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में यूज़ होता है। फजिंग टेस्टिंग एक ऑटोमेटेड सॉफ्टवेयर है जो टेस्टिंग टेक्निक है जो कि इन्वॉल्व करता है इनवैलिड, अनएक्सपेक्टेड और रैंडम डेटा इनपुट सिस्टम के अंदर और कंप्यूटर प्रोग्राम के अंदर टू देखने के लिए कि अगर हमने एक रैंडम या एम्बिगियस किस्म का डेटा उसके अंदर डालते हैं तो सिस्टम किस तरह उसको रिएक्ट करता है। उसके अंदर हमारे पास आता है डायनेमिक एप्लीकेशन सिक्योरिटी टेस्टिंग जिसे हम डेस्ट कहते हैं। इट्स ए नॉन फंक्शनल टेस्टिंग प्रोसेस वेयर वन कैन असेस द एप्लीकेशन यूजिंग सर्टेन टेक्निक्स एंड द एंड रिजल्ट ऑफ सच टेस्टिंग प्रोसेस कवर सिक्योरिटी वीकनेस एंड वनरेबिलिटीज़ प्रेजेंट इन दैट एप्लीकेशन। कि किसी भी डायनामिक एप्लीकेशन को हम टेस्ट करते हैं कि उसके अंदर किस किस्म की वनरेबिलिटीज़ या असेसमेंट है डिफरेंट टूल्स को यूज़ करते हुए। स्टैटिक एप्लीकेशन इसके अंदर सिर्फ फ़र्क ये है कि ये सोर्स कोड चेक करता है और ये पूरी एप्लीकेशन चेक करता है। स्टैटिक एप्लीकेशन के अंदर आपका कोड सॉफ्टवेयर वगैरह चेक होता है टू आइडेंटिफाई द वनरेबिलिटीज़ ऑफ इट। अब इसके अंदर एक और भी चीज़ आती है कि डायनामिक टेस्टिंग के अंदर ये होता है कि जब एक एप्लीकेशन रन हो रही होती है उस वक्त उसके ऊपर टेस्टिंग की जाती है कि उसके अंदर कौन कौन सी वीकनेसेस हैं। स्टैटिक के अंदर ये होता है कि जब एक एप्लीकेशन रन नहीं हो रही तो उसका सोर्स कोड पूरा थॉरोली चेक किया जाता है कि ये नॉन प्रॉब्लम्स हैं होती हैं किसी भी एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन डिज़ाइनिंग के अंदर, तो वो सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस और बेस्ट प्रैक्टिसेस एनफोर्स की गई हैं इन एप्लीकेशन डेवलपमेंट और नॉट बिफोर द एप्लीकेशन गोज़ पब्लिक या जब हम उसे प्रोडक्शन सर्वर्स के ऊपर लेके जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है पेनिट्रेशन टेस्टिंग। अब पेनिट्रेशन टेस्टिंग के अंदर हमारे पास है कि पेनिट्रेशन टेस्ट इज़ नोन टेस्ट जिसे हम पेन टेस्ट भी कहते हैं। एथिकल हैकिंग के अंदर अनऑथराइज सिमुलेटेड साइबर अटैक होता है किसी भी एक एप्लीकेशन प्रोग्राम ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर जो कि परफॉर्म करता है उसकी एक सिक्योरिटी असेसमेंट कि ये सॉफ्टवेयर कितना एक पावरफुल है टू विद होल्ड एनी काइंड ऑफ एक्सटर्नल एप्लीकेशन, ये कोई भी इसके ऊपर अटैक्स आते हैं उसको कितना ये विदस्टैंड करता है।
اب اپلیکیشن ٹیسٹنگ کے اندر پینیٹریشن ٹیسٹنگ کے اندر ہوتا ہے پہلے کہ اٹ از یوز ٹو آئیڈینٹیفائی ونریبلٹیز آف اے سافٹ ویئر اپلیکیشن، کیونکہ وہ اپلیکیشن کو ٹیسٹ کر رہا ہے. فزیکل پینیٹریشن ٹیسٹنگ ہوتی ہے ہمارے پاس، جس کے اندر ہم کسی بھی فزیکل پریمیسز یعنی ڈورز یا فائل اسٹوریج سسٹمز اس کے سسٹمز کو چیک کرتے ہیں کہ اگر کوئی ان کے ساتھ کسی قسم کی چیکنگ کرے یا اسے خراب کرنے کی کوشش کرے ٹو انٹر دا ڈیٹا سینٹرز، تو اسے ہم کس طرح دیکھ سکتے ہیں. اب نیٹ ورک پینیٹریشن ٹیسٹنگ کے اندر ہم ڈفرینٹ اپنی اپلیکیشن ٹیسٹ کرتے ہیں فار اپلیکیشنز جو کہ ہمارے پاس نیٹ ورک کے اندر یوز ہو رہی ہیں. اب اس کے اندر ہم اس کا اسس ویکٹر دیکھتے ہیں، ہم اس کی کمپلیکسٹی دیکھتے ہیں، ہم اوتھینٹیکیشن پروسیس دیکھتے ہیں، کانفیڈینشیلٹی، انٹیگریٹی اینڈ اویلیبلٹی، جو چیزیں ہم پہلے کور کر چکے ہیں. اب اس کے اندر آپ کو یہ بھی چیز ذہن میں رکھنی ہے جو کہ ہم نے شروع میں اپنی ڈومین نمبر 1 کے اندر کور کیا تھا کہ وار ڈائلنگ کیا ہوتی ہے، وار ڈرائیونگ کیا ہوتی ہے، پھر ہم ریڈیشن مانیٹرنگ کرتے ہیں، پھر ایوز ڈراپنگ ہوتی ہے، پھر پیکٹ سنیفنگ وغیرہ. یہ ساری چیزیں پینیٹریشن ٹیسٹنگ کے اندر آ جاتی ہیں. اب ہمارے پاس سوشل انجینئرنگ اٹیکس آ جاتے ہیں. سوشل انجینئرنگ اٹیکس ہوتے ہیں کہ جہاں پہ اٹس اے سائیکولوجیکل مینیپولیشن آف دی پیپل ان پرفارمنگ ایکشنز اور ایکسپوزنگ کانفیڈینشیل انفارمیشن. کوئی بھی آپ کو کال آ سکتی ہے، کہیں سے کوئی کہے گا کہ جی میں مائکروسافٹ سے کال کر رہا ہوں یا اوریکل سے کال کر رہا ہوں اور ہم نے نوٹ کیا ہے کہ آپ کے سسٹمز کے اندر کوئی نون ولنریبلٹیز ہیں، آپ ہمیں اپنے سسٹم کی ڈیٹیلز بتائیں تاکہ ہم آپ کو کوئی بھی سپورٹ پرووائڈ کر سکیں. کبھی بھی ٹیلی فون کے اوپر اس طرح کی ڈیٹیلز آپ کسی کو ویریفائی کیے بغیر ان کی ڈیٹیلز پاس آن نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ کو نہیں پتہ ہوتا کہ وہ کدھر سے کال کر رہے ہیں، ایکچولی وہ مائکروسافٹ یا اوریکل سے کال کر رہے ہیں کہ نہیں، یا صرف وہ آپ کے کرنٹ انفراسٹرکچر کی ڈیٹیلز لینے کی کوشش کر رہے ہیں. اب اس کے اندر آپ کے پاس ڈفرینٹ فشنگ میسیجز آ سکتے ہیں، ٹیلی فون کالز آ سکتی ہیں، ٹیل گیٹنگ ہو سکتی ہے. ان ساری چیزوں کے تھرو وہ آپ کی ڈیٹیل لیتے ہیں. فردر اگر آپ اس کے اندر جائیں گے تو آپ کے پاس فارمنگ آ گئی، پھر اسپیئر فشنگ ہو گئی، پھر ویلنگ ہو گئی اور سمیشنگ، جو کہ ہم اپنی ڈومین نمبر 1 کے اندر کور کر چکے ہیں. اب لاگ ریویوز آ گئے. لاگ ریویوز آر ویری امپورٹنٹ، جو کہ ایونٹس ہوتے ہیں ہماری نیٹ ورک ڈیوائسز کے، لائک انٹروجن پروونشن سسٹم، انٹروجن ڈیٹیکشن سسٹم، فائر والز ہیں، ڈیٹا لاس پروونشن سسٹمز ہیں. اس کے اندر ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ڈفرینٹ ڈیٹ اینڈ ٹائم، سورس اینڈ ڈیسٹینیشن، کس نے ایکسیس کیا، کب کیا، ایونٹ کی ڈیٹیلز کیا ہیں، ایونٹ سٹور کہاں پہ ہو رہا ہے، اس کی پروٹیکشن کے لیے کیا ہے کہ ہم انکرپٹڈ فارم کے اوپر سیو کر رہے ہیں، لوکلی سیو کر رہے ہیں یا ریموٹلی سیو کر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں اس کے اندر آ جاتے ہیں. مس یوز کیس ہے پروسیس آف پرفارمنگ انٹینڈیڈ اور میلیشیس ایکشنز ان اے سسٹم اور ایپلیکیشن ٹو پروڈیوس اب نارمل ریزلٹس، یا اس کا بیہیویئر ٹیسٹ کرنے کے لیے اس کی ونربلٹی کو ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم اس کے اندر کوئی ایک نان نارمل قسم کا آرگیومنٹ پاس کرتے ہیں تو اس کے اوپر اس کی جو ایپلیکیشن ہے وہ کس طرح ہماری بیہیو کرتی ہے. اب اس کے اندر ڈفرینٹ ٹیکنیکس ہمارے پاس آ جاتی ہیں اور ڈفرینٹ ٹولز ہوتے ہیں جس کے تھرو ہم یہ ساری چیزیں چیک کر رہے ہوتے ہیں. دیر آر لاٹس آف ٹولز اویلیبل ان دی مارکیٹ لائک IBM ایپ اسکین ہے، پھر برپ سویٹ ہے جو کہ آپ نے اکثر سنا ہوگا. ان ایپلیکیشنس کو یوز کرتے ہوئے ہم یہ ساری چیزیں دیکھتے ہیں. پھر ہمارے پاس آتا ہے ٹیسٹ کوریج انالیسس، پرسنٹیج آف دا سورس کوڈ ٹیسٹڈ بائی اے ویلیڈیشن سویٹ. کوئی بھی ہم ایپلیکیشن کے اوپر کوئی بھی ٹیسٹ کرتے ہیں جو کہ ہمارے پاس جیسے کہ ٹرو اور فالس آپریشنز ہیں، کوئی بولین آپریشنز ہیں ہمارے پاس کسی بھی پروگرامنگ کے اندر، فنکشن آپریشنز ہیں یا کوئی بھی جو اسٹیٹمنٹس ہیں، ان ساروں کو ٹیسٹ کرنے کے لیے ہم یوز کرتے ہیں. پھر ہمارے پاس آتا ہے انٹرفیس ٹیسٹنگ. انٹرفیس ٹیسٹنگ کے اندر ہوتا ہے کہ ہم فوکس کرتے ہیں انٹرفیس کا بٹوین سسٹم اینڈ کمپوننٹس، کہ کہیں کوئی ایسی آرگیومنٹ پاس کرنے کی وجہ سے ہمارا سسٹم تو ایکسپوز نہیں ہو رہا، ہمارے پاس ڈیٹا بیس اسٹرکچر تو سامنے نہیں آ رہا. ہم ایپلیکیشن پروگرامنگ انٹرفیس کو چیک کرتے ہیں، ویب سروسز کو چیک کرتے ہیں، ٹرانزیکشنز کو ٹیسٹ کرتے ہیں، اور پھر ہم اپنا فزیکل انٹرفیس ایپلیکیشنز کا ٹیسٹ کرتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس جو لاسٹ چیز آتی ہے وہ ہے کمپلائنس چیکس. کمپلائنس چیکس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی ریگولیٹری ریکوائرمنٹس کو 100% فلفل کر رہے ہیں کہ نہیں، اور اس کے اندر ہمارے پاس جو سب سے پہلی چیز آتی ہے وہ ہے کہ ہم ہیپا کمپلائنٹ ہیں کہ نہیں. ہم اگر کریڈٹ کارڈ یوز کر رہے ہیں اپنی آرگنائزیشن کے اندر تو پیمنٹ کارڈ انڈسٹری کے اندر ہمیں PCI DSS ہم نے کور کیا تھا جو کہ ڈیٹا سیکیورٹی اسٹینڈرڈز ہیں، اسے فلفل کر رہے ہیں کہ نہیں. ان ساری چیزوں کو ہمیں فلفل کرنا لازمی ہوتا ہے جسٹ ٹو میک شیور کہ جو بھی ٹرانزیکشنز ہماری ویب سائٹ کے اوپر ہو رہے ہیں وہ 100% سیکیور ہوں.